बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पॉलिटिक्स टुडे के साथ मैं हूं सलमान आबिद। भारत के इंतखाबात न सिर्फ पाकिस्तान के तनाजुर में, न सिर्फ भारत के तनाजुर में, बल्कि पूरे खित्ते की सियासत के तनाजुर में खसूसी अहमियत के हामिल होते हैं। नरेंद्र मोदी जो भारत की मकबूल तरीन सियासी शख्सियत हैं और उनके बारे में कहा जाता था कि अब उनको शिकस्त देना इतना आसान नहीं होगा, और इन इंतखाबात के बारे में नरेंद्र मोदी का जिस तरीके से कद काट बढ़ाया गया और वो बड़े बड़े मीडिया चैनल जो नरेंद्र मोदी, बीजेपी और आरएसएस के फंडर थे, उन्होंने जिस तरह से उनको नाकाबिले तस्खीर साबित करने की कोशिश की, लेकिन इन इंतखाबात के नताइज ने नरेंद्र मोदी का पूरा सियासी भूत जो है उसको पारा पारा कर दिया। अगरचे वो एक अक्सरियती जमात बनकर ज़रूर सामने आए हैं और 543 नशिस्तों में से 293 नशिस्तें उन्होंने और उनके इत्तेहादियों ने हासिल कर ली हैं, लेकिन उनके मद्दे मुकाबिल कांग्रेस जो है वो भी 233 के करीब नशिस्तें लेने में कामयाब हो गई है। यानी नरेंद्र मोदी ने जो ख्वाब देखा था अब की बार 400 पार, यानी 400 से ज़्यादा नशिस्तें लेने का ख्वाब वो चिकनाचूर हो गया और नरेंद्र मोदी 2/3 मेजॉरिटी नहीं ले सके। अब उनको हुकूमत में अगर जाना है तो एक कमज़ोर और एक मफलूज हुकूमत और इत्तेहादियों के सहारे हुकूमत बनानी पड़ेगी। तो वो जो नरेंद्र मोदी जो बहुत ताकतवर शख्सियत के तौर पर भारतीय सियासत में और भारतीय हुकूमत में हमें जाने जाते थे, इस बार अगर वो हुकूमत बनाते हैं तो हमें बहुत बड़े ताकतवर सियासतदान या बहुत बड़े ताकतवर वज़ीर आज़म के तौर पर नहीं देख सकेंगे। अब सवाल ये होता है कि नरेंद्र मोदी के साथ ये क्या कुछ हुआ और ये क्यों कर हुआ। वो नरेंद्र मोदी जो 400 से ज़्यादा नशिस्तें जीतने का ख्वाब लेकर सियासी मैदान में कूदा था, वो क्या वजह है कि उसको 293 तक महदूद होना पड़ा है। वो एक बड़ी वजह जो नरेंद्र मोदी ने इस दफ़ा कार्ड इस्तेमाल किया, यानी उसके कार्ड क्या थे। उसका कार्ड ये थे कि अगर इस बार वो 2/3 मेजॉरिटी से इंतखाबात जीत कर आता है तो वो भारत के आइन में तब्दील करके वो जो सेकुलर सियासत है उसके मुकाबले में हिंदुआता सियासत का कार्ड खेलेगा। दूसरा, उसने पाकिस्तान दुश्मनी का एजेंडा खेला। हर इंतखाबी मुहिम में पाकिस्तानी दुश्मनी का एजेंडा, इंतहा पसंदाना सियासत और पाकिस्तान से डायलॉग ना करने, पाकिस्तान को कोई अहमियत ना देने की भी सारी बातें की। और उन्होंने ख़ास तौर पे जो भारत की माशी तरक्की को जितना बढ़ा चढ़ा कर उस तरह से पेश किया कि ये सारी माशी तरक्की नरेंद्र मोदी की सियासत, बीजेपी की सियासत से जुड़ी हुई है। लेकिन लगता यह है कि भारत के वोटरों ने नरेंद्र मोदी के एजेंडे को उस तरह से कबूल नहीं किया जिस तरह से नरेंद्र मोदी चाहते थे। और ख़ास तौर पे जो उनके मुकाबले में अपोजिशन अलायंस था जिसमें कांग्रेस नुमाया थी, इस इत्तेहाद ने बार बार इस पर मुज़ाहमत की कि हम किसी भी सूरत में भारत के सेकुलर आइन को तब्दील नहीं होने देंगे और ये जो बीजेपी की ख्वाहिश है हिंदुआता पर मबनी रियासत, इसमें रुकावट पैदा करेंगे। और लगता यह है कि इनका ये नारा जो है वो बड़ा पॉपुलर हुआ है। इन इंतखाबात में जहाँ बीजेपी को एक जिसे कहते हैं सियासी पसपाई का सामना करना पड़ा है, वहीं कांग्रेस का एक बहुत बड़ा सियासी रिवाइवल कई दिहाइयों के बाद हुआ है। 233 नशिस्तों पर इंतखाब जीतना जाहिर करता है कि एक बड़ी मजबूत अपोजिशन का सामना है नरेंद्र मोदी को, और अगर वो हुकूमत बनाने में कामयाब भी हो जाएं तो ये जो बड़ी मजबूत अपोजिशन है अददी तादाद में, सियासी तादाद में, वो इनका पीछा नहीं छोड़ेगी। उनको मफलूज तरीके से, उनको कमज़ोर विकेट के ऊपर, बाउंसी विकेट के ऊपर, गीली विकेट के ऊपर अपनी इनिंग्स का आगाज़ करना पड़ेगा। और वो जो माशी एजेंडा, वो जो सियासी एजेंडा, वो जो इंतहा पसंदाना एजेंडा और वो जो पाकिस्तान दुश्मनी का एजेंडा था, अब शायद उसमें वो ताकत ना हो। और इसका एक और नतीजा ये निकलेगा कि बीजेपी के अपने अंदर मोदी की क़यादत पर अब सवाल उठने शुरू हो जाएंगे। और अगर मोदी वज़ीर आज़म बन भी जाएं तो मुझे लगता है कि उनकी जो दाखिली बीजेपी की सियासत है उसमें बड़ी नुमायाँ तब्दीली होगी और जो मोदी के हामी हजरात हैं उनके मुकाबले में जो इत्तेदाल पसंद बीजेपी रहनुमा हैं उनको सामने आने का मौका मिल सकता है और वो रेजिस्ट करेंगे, अपनी स्पेस को क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। क्योंकि बीजेपी के अंदर भी एक बहुत बड़ा धड़ा है जो नहीं चाहता कि जो नरेंद्र मोदी की जो पॉलिसियाँ हैं
ان پر ان کی ریزرویشن ہے۔ اور اب اس وقت نریندر مودی کی جو حکومت ہے وہ دو لوگوں کے سہارے پہ کھڑی ہوگی، ایک نتیش کمار جو ہندو خاص طور پہ جنتا دل یونائٹڈ کے سربراہ ہیں، اور ساتھ ساتھ ایل ٹی ڈی کے جو سربراہ ہیں چندرا بابو، ان کے اوپر رہے گی۔ اب یہ جو جماعتیں ہیں جن کے پاس 30 سے زیادہ کے قریب نشستیں ہیں، ان پر الائی کر کے، ان پہ بھروسہ کر کے مودی کو آگے چلنا پڑے گا، اور یہ نتیش کمار جو ہیں اور چندرا بابو جو ہیں وہ ٹف ٹائم دیں گے۔ اگر انہوں نے حکومتی اتحاد کا حصہ بھی بننا ہے تو ان کی شرائط بھی یہ میٹر کرے گی۔ دوسرا، جو کچھ بھارت کے اندر پچھلے کچھ عرصوں سے ہو رہا تھا اور جس قسم کے انتہا پسندانہ رجحانات ہمیں دیکھنے کو مل رہے تھے، مسلم دشمنی کی شکلیں دیکھنے کو مل رہی تھیں، کشمیر کے اندر جو کچھ ہو رہا تھا، جو دلی کی یونیورسٹیوں میں اور بھارت کے دیگر شہروں کی یونیورسٹیوں میں نریندر مودی مخالفت ہو رہی تھی، وہاں اتنی بڑی معاشی ترقی کے باوجود جو غربت بڑھ رہی تھی، جو بے روزگاری بڑھ رہی تھی، جو معاشی بدحالی بڑھ رہی تھی، نچلی سطح کے اوپر جو مائکرو اور میکرو اکنامکس کا معاملہ ہے، اور جو ریفارمز کرنے کی کوشش کی نریندر مودی نے، اس کو بھارت کے ووٹروں نے پسند نہیں کیا۔ اور بھارت کے انتخابات کی، بھارت کی جمہوریت کو بھی داد دینی ہوگی کہ ایک الیکٹڈ حکومت کی موجودگی کے اندر انتخابات ہوں، اور وہاں ان کے ووٹر جو ہیں ایک الیکٹڈ جماعت کو، حکمران جماعت کو مسترد کر کے ایک ایسی جماعت کا انتخاب کریں جو اپوزیشن میں بھی ہو، اور جس کا الزام یہ ہو کہ نریندر مودی نے اپنے تمام تر ریاستی اور حکومتی اور انتظامی اختیارات کو استعمال کر کے ہمیں ہرانے کی کوشش کی ہے۔ وہاں ووٹروں نے جس ضرورت کے ساتھ نریندر مودی کے ایجنڈے کو پس پش ڈالا ہے، ان کو پسپائی کی طرف مجبور کیا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی بات ہے۔ اور اس سے جو بھارت کے اندر مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا تھا انتہا پسندی کے تناظر میں، اس پہ بھی کافی جسے کہتے ہیں ضرب لگے گی، اور یہ یقینی طور پر ان مسلمانوں کو جو بھارت کے اندر رہتے ہیں ان کے لیے بھی ایک طاقت بنے گی کہ کانگریس ایک بڑی طاقت بن کر سامنے آئی ہے۔ اور خاص طور پہ صرف مسلمانوں کا مسئلہ نہیں، بلکہ بھارت کی سیاست کے اندر جو بھی سیکولر ایلیمنٹس ہیں، جو بھارت کے اندر ایک سیکولر سیاست کو دیکھنا چاہتے ہیں، جو نریندر مودی کی ہندوتا کی پر مبنی سیاست کے مخالف ہیں، ان کو بھی ایک نئی طاقت ملی ہے، ان کو بھی ایک نیا حوصلہ ملا۔ اور پچھلے چند سالوں میں آپ نے دیکھا ریٹائرڈ ججوں نے، ریٹائرڈ بیوروکریٹس نے، صحافیوں نے، دانشوروں نے، جرنیلوں نے یہ بار بار صدر مملکت سے مطالبہ کیا تھا کہ جو کچھ نریندر مودی کرنے جا رہے ہیں وہ بھارت کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے۔ اگر اس انتخابات میں نریندر مودی 2/3 میجورٹی کے ساتھ آ جاتے تو اس ایجنڈے کو اور زیادہ تقویت ملتی، اور مودی اور زیادہ سخت مزاج کے ساتھ جو ہے وہ حملہ آور ہوتے اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف۔ تو اس انتخابات نے بنیادی طور پہ وہ جو 5واں گیئر لگا ہوا تھا نریندر مودی کا، اس کو پہلے اور دوسرے گیئر پہ لانے پر مجبور کر دیا ہے۔ اب ان کی سپیڈ وہ نہیں ہو سکتی جو وہ سپیڈ کی خواہش رکھتے ہیں یا جس طرح سے چلنا چاہتے تھے۔ اب ان کو قدم قدم پر اپنے مخالفین کی آواز سیاسی قوتوں کی جانب سے بھی، اپوزیشن کی جانب سے بھی، میڈیا کی جانب سے بھی، سول سوسائٹی کی جانب سے بھی، مسلم تنظیموں کی جانب سے بھی، اور دیگر اقلیت کی تنظیموں کی جانب سے بھی دیکھنے کو ملے گی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان انتخابات نے نریندر مودی کو جو ناقابل تسخیر شخصیت تھی اس کو کافی ضرب لگائی ہے۔ اب نریندر مودی وہ نریندر مودی نہیں رہے جن کا جادو سر چڑھ کے بولتا تھا۔ ان انتخابات کے نتائج نے نریندر مودی کو یقینی طور پہ کافی مایوس کیا ہوگا، اور ان کی سیاسی پسپائی جو ہے وہ جو بی جے پی کے اندر وہ ایلیمنٹ جو سخت گیر مزاج کے ساتھ، انتہا پسندانہ رجحانات کے ساتھ، یا وہ جو آر ایس ایس کا دباؤ ہوتا تھا نریندر مودی کے اوپر کہ ان جارحانہ پالیسیوں کی بنیاد کے اوپر ہندوستان کو ہم نے آگے بڑھانا ہے، مجھے لگتا ہے کہ وہ چیز جو ہے وہ پیچھے گئی ہے۔ ہندوتا کا کارڈ ان انتخابات میں نہیں چل سکا۔ ہندوتا کا کارڈ جہاں نہیں چلا، وہاں انتہا پسندانہ سیاست کا رجحان جو بھارت میں بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا، جس کا اظہار انٹرنیشنل عالمی رپورٹس میں بھی کیا جا رہا تھا، اس کو بھی بنیادی طور پہ شکست ہوئی ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے ایودھیا کی جو ایودھیا کے اندر بھی ان کو شکست ہوئی ہے۔ وہاں جہاں وہ جسے کہتے ہیں نا باقاعدہ رام مندر کا جو معاملہ تھا، وہاں سے ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور وہاں پر جو ان کو مودی کو شکست ہوئی ہے وہ یقینی طور پر ایک بہت بڑا سیاسی دھچکا ہے کہ جہاں وہ بابری مسجد کی جگہ رام مندر بنانا چاہتے تھے، وہاں ان کو سیاسی پسپائی کا سامنا کرنا پڑا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ مودی صاحب کی جو پولیٹکس ہے اب اس کا آہستہ آہستہ ڈکلائننگ شروع ہوگا۔ وہ جو خاص طور پہ رام مندر کے متنازع عمل سے شروع ہونے والی لڑائی جو ہے، اور اب جہاں پر وہ آج انتخابات کے نتیجے پہ پہنچے ہیں، تو لگتا ہے کہ مودی کی سیاست
बीजेपी की सियासत और आरएसएस की सियासत जो इंतहा पसंदी पर मबनी थी उसको एक बैक गेयर लगा है। अब सिर्फ आखिर में ये देखना है कि जो कुछ इस वक्त हिंदुस्तान में हो रहा है, क्या पाकिस्तान हिंदुस्तान के दरमियान कोई ताल्लुकात की कोई नई उम्मीद पैदा हो सकेगी या नहीं हो सकेगी। इसका इन्हिसार भी अभी आने वाले दिनों में बनने वाली हुकूमत और उसके जिसे कहते हैं कंटेंट से अंदाज़ा हो जाएगा कि मोदी किस जगह पर खड़े होते हैं, अपोजिशन जो है वो किस जगह पे खड़ी होती है। क्या अपोजिशन जो है नीतीश कुमार को और उसको बाबू राम को जो है चंद्रा बाबू को मनाने में कामयाब हो सकती है, हुकूमत का रास्ता रोक सकती है, मोदी का रास्ता रोक सकती है। ये सवालात हैं। बज़ाहिर ये लगता है कि मोदी हुकूमत बनाएंगे, लेकिन अगर वो हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाते हैं तो ये मोदी की सबसे कमज़ोर तरीन सियासी इनिंग्स होगी जो वो इन इंतखाबात के नतीजे में एक वज़ीर आज़म के तौर पर खेलने जा रहे हैं।